औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मोमिनून है मेरे सामने और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 53 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 4 है। आयत नंबर 51 और 52 में अल्लाह तबारक व तआला ने दीन को ज़िक्र फरमाया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए तमाम अंबिया कराम के लिए एक ही दीन भेजा और उस हर एक नबी की कौम ने दीन को मुतफर्रिक किया और टुकड़ों टुकड़ों में तकसीम किया और हर एक अपने बनाए हुए दीन को सच और हक समझता रहा और दूसरों को भी उसकी तालीम देता रहा। फरमाया कि हर एक अपने बनाए हुए दीन पर, अपने दीन के टुकड़े पर खुश रहा और खुशी का इजहार खुद भी कर रहा और लोगों को भी गुमराह कर रहा है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हो रहा है, पीछे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खिलाफ है वो सिर्फ एक कौम नहीं थी, पिछली कौमों में एक एक कौम का मुकाबला था हर एक नबी के लिए अपनी कौम से, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुश्रिकीन मक्का सबसे बड़ी रुकावट और उसके बाद अहले किताब दो ग्रुप जिनमें यहूदी और ईसाई दोनों शामिल थे और इस तरह बहुत से और दूसरे ख़ुद अहले मक्का के बहुत सारे ग्रुप हो चुके थे, बहुत सारे ग्रुपों में तकसीम हो चुका था। कोई मुशरिक थे, कोई दहरिये थे, कोई काफिर थे, कोई काज़िब थे। इस तरह की अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए डेफिनेशन बयान फरमाई और इस तरह की टर्म्स इस्तेमाल की। फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि ज़रहुम फ़ी गमरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ये गफलत में पड़े हुए हैं और हर एक अपने बनाए हुए दीन पे ही कायम है और वो ख़ुद भी गलत रास्ते पे चल रहा है, दूसरों को भी रास्ते की तरफ रहनुमाई कर रहा है या बुला रहा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी कैफियत, ऐसी हालत को देख के परेशान हो जाते थे और परेशान हो जाते तो बारहा अल्लाह तबारक व तआला से मुतालबा किया कि ये सब ईमान क्यों नहीं लाते। अल्लाह तबारक व तआला ने बारहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरज़नश फरमाई और फरमाया कि तेरा ये ख्याल है कि तू सबको ईमान लाने पे मजबूर कर देगा या सब तुझ पर ईमान ले आएंगे, ऐसा हरगिज़ मुमकिन नहीं है कि सारे एक चीज़ पर मुत्तफ़िक हों। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात पे बारहा फ़िक्रमंद हुए कि ये मुझे डिमांड कर रहे हैं कि पहले नबी जैसी शरीयत ला तो हम तुझे मान लेंगे, हो सकता है मेरी शरीयत पहले नबी की जैसी होती तो ये मुझ पे ईमान लाते। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरज़नश फरमाई और फरमाया कि अगर ये पहले नबी की शरीयत को मानते तो फिर पहले नबियों का इनकार क्यों किया इन्होंने, वो तो वही चीज़ें लाए थे जो अभी ये डिमांड कर रहे हैं और उस वक्त तो ये कह रहे थे कि हम इसको नहीं मानते, उससे पहले वाले को मानते हैं, और जब उससे पहले वाला आया था तो ये कह रहे थे हम उससे पहले वाले को मानते हैं, तो ये किसी को भी नहीं मानते। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश होकर वक्त का इंतज़ार फरमाते। अल्लाह तबारक व तआला ने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बारहा हुक्म दिया कि अलैकल बलाग अलैनल हिसाब, तेरी ज़िम्मेदारी सिर्फ पैगाम पहुँचाना है, हिसाब लेना और ईमान की तरफ राग़िब करना हमारी ज़िम्मेदारी है। और हर एक के नसीब में हमने ईमान लिखा भी नहीं हुआ है, जिसके नसीब में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि मैं ईमान लिख दूँ वही ईमान ला सकता है। लेकिन यहाँ फिर फरमा दिया आगे कि ज़रहुम फ़ी गमरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ये गाफिल हैं, ये गफलत में पड़ चुके हैं तो आप क्या करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे मौके पे उनको खुला छोड़ देना चाहिए। खुद अल्लाह तबारक व तआला ने भी फरमाया कि वयमुद्दुहुम, मैंने इनको ढील दी हुई है और फ़ी तुग़यान यअमाऊन, वो सरकशी में पड़े हुए हैं। दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इनको जो माल और दौलत दी गई है ये समझते हैं कि ये इनके लिए बहुत अच्छा है, इनके हक़ में बेहतर है। ऐसा नहीं है, बल्कि ये कुछ टाइम के लिए इन्हें आजमाइश के लिए दी गई है और उसके बाद इन्हें मुश्किल की तरफ घसीटा जाएगा। यहाँ फरमाया कि ज़रहुम फ़ी गमरा नबी गमरातिहिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनकरीन को गफलत में पड़ा रहने दें, आप छोड़ दें इनको गफलत में, जिस गफलत में ये पड़े हुए हैं, बल्कि उस गफलत को इन्होंने ख़ुद इख्तियार किया हुआ है। ऐसा नहीं है कि ये किसी के कहने पे मजबूर हैं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला गफ़ूर रहीम है, अल्लाह बख्शने वाला है। लैसा बिज़्ज़ल्लामिल लिल-आबीद, अल्लाह अपने बंदों के साथ जुल्म नहीं करता। उसने इनकी हिदायत का पक्का पूरा इंतज़ाम किया और शरीयत नाज़िल की पे दर पे पैगम्बर भी भेजे, लेकिन ये अपने थ्रू
اپنے تائیں انتخاب کر بیٹھے ہیں غفلت کا، گمراہی کا، تو ان کو اس میں چھوڑ دیں۔ حتیٰ حین، کس وقت تک؟ جب تک کہ وقت پورا ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آ جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم کس طرح آ جائے، وقت کس طرح پورا ہو جائے۔ وقت پورا ہونے کے 2 معنی لی جاتے ہیں، یا پھر 3 معنی ہوتے ہیں، یا پھر جب پرسنلی ایک بندے کا وقت پورا ہونے کی مراد لی جائے وہ وقت نزا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں جب قرآن پاک میں وقت پورا ہونے کا ذکر فرمایا تو اکثر یہاں قیامت کا ذکر فرمایا کہ قیامت آنے تک ان کو پڑے رہنے دیں۔ لیکن یہاں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہے ہیں وہ یہ کہ ان کو انجام تک پہنچنے دیں۔ اب ان کا انجام ضروری نہیں کہ قیامت تک جائے، ان کا انجام ضروری نہیں کہ پرسنلی ہو کہ ایک وقت ایک بندے کے ایمان لانے تک ہو۔ انجام مختلف اقوام کا مختلف طرح بھی ہوا ہے۔ جب پیغمبر گھبرا گیا، جب پیغمبر نے ایریا چھوڑ دیا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرر کردہ وقت پورا ہوا تو وہ وقت انجام کا ہوتا ہے۔ اس وقت میں چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر عذاب مسلط کرے، چاہے ان کو موت دے دے، چاہے ان پر قیامت مسلط کر دے، اکثر اقوام پر عذاب مسلط ہوتے رہے۔ بارہا مثالیں بیان کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھانے کی کوشش کی۔ فرمایا کہ حتیٰ حین، ان مقرر وقت پورا ہونے تک ان کو ڈھیلا چھوڑ دیں، کھلا چھوڑ دیں۔ اور پھر یہ بھی نبی کو تسلی دی کہ اگر میں نے چھوڑ دیا ہوا ہے ڈھیلا تو تو بھی چھوڑ دے۔ اور یہ بھی ہوا کہ کسی قوم کے لیے ایسا نہیں ہوا کہ وہ مسلسل انکار کرتی جا رہی ہے اور اس کے انکار کی وجہ سے مقررہ وقت سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر عذاب نازل کر دے، ایسا نہیں ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ناخواستہ ان سے برابری کر رہے ہیں کہ جو ہی وہ انکار کریں، جو ہی ان کو عذاب دے دیں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی کو اس سے، یا اللہ تعالیٰ غالب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے غلبے کو اس سے شیان شان نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر رحم کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحم کرنے تک، ان کے آخری ٹائم تک، آخری وقت تک ان کو ڈیل دیے رکھی۔ ان میں سے کچھ پھر ایمان لے آئے اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وقت مقرر کیا، اور کچھ نے نہیں لایا، اور جنہوں نے نہیں لایا پھر ان کو شکایت نہیں ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عبرت کا نشان بنا دیا، اور وہ عبرت کا نشان اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی، بعد میں آنے والوں کے لیے بنے۔ لیکن کسی کو یہ کہنے کی موقع نہیں ملا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو سمجھنے کا ٹائم نہیں دیا اور ان پر عذاب مسلط کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ما کان اللہ یظلمہم، اللہ ایسا نہیں ہے کہ ان پر ظلم کرے، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن وہ اپنے آپ پر خود ہی ظلم کر رہے ہیں اور گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، اور طغیان گمراہی میں سرگرداں ہیں اور سرکشی میں پڑے ہوئے ہیں، اور نقصان پہ نقصان کیے جا رہے ہیں۔ اور یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم وما یشعرون، وہ ایمان والوں کو اور اللہ کو دھوکہ دینا سمجھ رہے ہیں کہ ہم ایمان والوں کو اور اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے، اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے، کاش کہ وہ سمجھ سکیں۔ القرآن دیکھیں، سمجھے اور سبسکرائب کریں، صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔